नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सलात व तस्बीह की फ़जीलत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से मालूम होती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फ़रमाया कि क्या मैं आपको एक तोहफ़ा, एक हदिया पेश ना कर दूं। और फिर अल्लाह के हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि सलातु तस्बीह पढ़ा कीजिए। ये नए पुराने, छोटे बड़े यानी सगीरा कबीरा, ज़ाहिर पोशीदा, जो जानबूझ के किए गए, जो अनजाने में हो गए, हर तरह के गुनाह को मिटा देती है। कितनी दफ़ा पढ़नी है इसके बारे में फ़रमाया, हो सके तो रोज़ पढ़ें, नहीं तो हफ्ते में एक मरतबा यानी हर जुमे के दिन पढ़ ले, या हफ्ते के किसी और दिन अगर आप पढ़ना चाहें। फिर फ़रमाया नहीं तो हर महीने में एक दफ़ा पढ़ें, नहीं तो साल भर में एक दफ़ा, वरना कम अज़ कम उम्र भर में एक दफ़ा। अल्लाह ताला की रहमत से उम्मीद रखते हुए ये नमाज हमने पढ़नी है। सलात व तस्बीह का जो तरीक़ा, जिस तरीके से हमारे यहाँ पढ़ी जाती रही, हमारे बुज़ुर्गों से हमने सीखा, हमारी वालिदा से, हमारी नानी से, हमारे घरों में जो पढ़ी जाती थी, मैं आपके सामने वो तरीक़ा बयान कर रही हूँ। इसके सिवा 3 तरीक़े मुरव्वजा हैं जो राइज हैं, जो मशहूर हैं, लोग उस तरीके से पढ़ते हैं। बस ख़याल ये रखना है कि हर रकत में 75 टाइम्स तीसरा कलमा आप पढ़ लें, और चारों रकत में इसकी कुल जो तादाद होगी वो 300 टाइम्स होगी। अल्लाह ताला इसे कबूल फ़रमाए। और जो तरीक़ा हम अदा करते हैं वो ये है कि 4 रकात नमाज नफिल अल्लाह ताला की बारगाह में पेश करने की नियत करेंगे। और जिस तरह अपनी बाकी नमाज़ें पढ़ते हैं, ताउज़ और तस्मिया सना पढ़ने के बाद सूरह फ़ातिहा एक दफ़ा, कुरान पाक की कोई सी सूरत जो आपको याद है वो पढ़िए, या सूरह इखलास एक दफ़ा पढ़ें। उसके बाद जब सीने पर हाथ बांधे रहें तो 15 मरतबा तीसरा कलमा पढ़ना है। सुबहान अल्लाह, जब यहाँ हाथ बांधे हुए हैं, सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। जब 15वीं दफ़ा पढ़ लें सीने पे हाथ बांधे तो वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम तक पढ़िए। अगर आप चाहते हैं तो पूरा कलमा भी पढ़ सकते हैं। अगर आप चाहें तो पूरा कलमा भी पढ़ सकते हैं, लेकिन ये भी दुरुस्त है कि 15वीं दफ़ा जब आप पढ़ें तो पूरा कलमा पढ़ें। फिर रुकू में जाएंगे, रुकू की तस्बीह पढ़ेंगे। सुबहान रब्बियल अज़ीम कहने के बाद हाथ रुकू में ही रखकर 10 मरतबा तीसरा कलमा पढ़ेंगे, और बिल्कुल इसी तरह सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर तक, और 10वीं दफ़ा वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम तक पूरा पढ़ेंगे। फिर हाथ छोड़कर जब खड़े होंगे तो फिर 10 मरतबा कलमा पढ़ेंगे। इसी तरह से आखिरी 10वीं दफ़ा में पूरा कलमा पढ़ेंगे। फिर सजदे में चले जाएंगे, सुबहान रब्बियल आला 3 मरतबा यानी सजदे की दुआ पढ़ने के बाद सजदे में ही सर रखकर 10 मरतबा सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर पढ़ेंगे। 10वीं दफ़ा वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम तक पूरा पढ़ेंगे। फिर अल्लाह अकबर कहकर बैठेंगे, जो एक सजदे से दूसरे सजदे के दरमियान बैठते हैं। बैठकर फिर 10 मरतबा तीसरा कलमा पढ़ेंगे, और इसी तरह 10वीं दफ़ा पूरा पढ़ के दूसरा सजदा करेंगे। दूसरे सजदे की तस्बीह पढ़ने के बाद अल्लाह अकबर कहकर बैठेंगे, और फिर 10 मरतबा तीसरा कलमा पढ़कर खड़े हो जाएंगे। बिल्कुल इसी तरह से जिस तरह पहली रकत पढ़ी थी, दूसरी रकत में भी सूरह फ़ातिहा पढ़िए, कोई सी एक सूरत पढ़िए। जब सीने पर हाथ बांधे हुए हैं तो 15 दफ़ा तीसरा कलमा पढ़ें। जब रुकू में जाएं तो 10 दफ़ा, रुकू से सीधे खड़े हों तो 10 दफ़ा, फिर सजदे में जाएं, सजदे की तस्बीह पढ़कर 10 दफ़ा तीसरा कलमा पढ़ेंगे। फिर बैठकर 10 दफ़ा तीसरा कलमा पढ़ेंगे। दूसरा सजदा करने के बाद 10 दफ़ा कलमा अदा करने के बाद फिर 10 दफ़ा कलमा पढ़कर अत्तहियात पढ़ेंगे। अब्दुहु व रसूलुहु तक कहकर फिर खड़े हो जाएंगे। इसी तरह से दोनों रकत हम अपनी पूरी करेंगे, और आखिरी रकत में तीसरा कलमा पढ़ने के बाद जिस तरह से हम नमाज ख़त्म करते हैं,
درود شریف پڑھ کے تحیات، درود شریف اور جو دعا پڑھنی ہے وہ پڑھ کر سلام پھیر لیں گے۔ جو لوگ مختلف طریقے سے پڑھتے ہیں، کچھ لوگ جب سینے پر ہاتھ باندھتے ہیں تو 25 دفعہ پڑھتے ہیں، کچھ لوگ سورہ فاتحہ سے پہلے اور کچھ لوگ سورہ فاتحہ کے بعد کلمہ پڑھ لیتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے آپ سے کہا کہ گھبرانے کی، کنفیوز ہونے کی، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ بس آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ جس طرح ہم اپنی 2 رکعت یا 4 رکعت نماز ادا کرتے ہیں، اس طرح سے آپ نماز پڑھ رہے ہیں، اور ہر رکعت میں آپ نے بس خیال یہ رکھنا ہے کہ تیسرا کلمہ ہم نے 75 ٹائمز پڑھنا ہے اور چاروں رکعت میں 300 دفعہ تعداد پوری ہو، تو یہ نماز اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اس کے صدقے میں ہمارے ہر طرح کے گناہوں کو معاف فرما دے۔ یہ دعا بھی کرنی ہے، اور آئندہ آنے والی زندگی کو گناہوں سے پاک فرما دے، یہ دعا بھی کرنی ہے۔ عمومی طور پر نفلی نمازوں کا زیادہ اجر اس صورت میں ملتا ہے جب ہم تنہا یعنی انڈیویجولی نماز ادا کریں، لیکن کچھ نفلی نمازیں ایسی بھی ہیں جو باجماعت بھی پڑھی جاتی ہیں، جیسے صلاۃ التراویح ہے، جب بارش نہیں برستی یا دیگر اور ایسے مواقع آتے ہیں۔ ایسا بھی موقع آیا کہ نفلی نماز تھی مگر جماعت کے ساتھ پڑھی گئی۔ ہمارے ہاں بھی یہ طریقہ تھا، بہت سی بہنوں کو صلاۃ التسبیح پڑھنی نہیں آتی تھی، بہت سی بہنوں کو تیسرا کلمہ یاد نہیں تھا، بہت سی بہنوں کو یہ دشواری تھی کہ یہ بہت بڑی نماز ہے، ہم اکیلے پڑھ نہیں پائیں گے۔ ہمیں اچھی طرح یاد ہے کہ جب ہم نے اس غرض کے ساتھ، اس نیت کے ساتھ کہ ایک تو سب لوگ ایک وقت میں جمع ہو جائیں گے، دوسرا وہ نماز سیکھ لیں گے، تیسرا یہ کہ اس بہانے سے ان کو نماز پڑھنی آ جائے گی اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کا اس نماز کو ذریعہ بنا دے گا، تو ہم میں سے کوئی ایسا بھی کر سکتا ہے کہ وہ تھوڑا سا با آواز پڑھ لے۔ عمومی طور پر نماز اونچی آواز سے نہیں کی جاتی، لیکن صرف سکھانے کی غرض سے، سکھانے کی نیت سے کوئی ایک تھوڑا سا لاؤڈ پڑھ لے اور باقی سن لیں، سیکھ لیں۔ اس پریکٹس سے ہمیں یہ فائدہ ہوا کہ وہ بہنیں جنہوں نے کبھی یہ بات سنی بھی نہیں تھی کہ صلاۃ التسبیح کون سی نماز ہے، اور وہ جو کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ ہم یہ نماز پڑھیں گے، الحمدللہ وہ سیکھ گئی، نماز پڑھنی شروع کر دی، اللہ تعالیٰ کے قریب آئیں، اللہ تعالیٰ کے احکامات سننے کا انہیں موقع ملا، اور الحمدللہ آج وہ اپنے گھروں میں نماز ادا کر رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اسی طرح اپنا ذکر کرنے، اپنا شکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری عبادات کو قبول فرمائے، اور ہمیں شیطان کے شر سے اور اس کے مکر و فریب سے بچائے رکھے، کیونکہ جب بھی ہم کوئی اہم کام کرنے لگتے ہیں جس میں ہماری بقا ہے، ہماری نجات ہے، جس سے ہم بخش دیے جائیں، جس سے ہم اللہ کی رحمت کے قریب آ جائیں، تو شیطان ہمارے دلوں میں وسوسے ڈال دیتا ہے، یہ کام کہاں لکھا ہے، یہ ایسے نہیں ہونا چاہیے، یہ ویسے نہیں ہونا چاہیے، اور انسان شیطان کے مکر و فریب میں آ کر اس کام کو ترک کر دیتا ہے اور اللہ کی رحمت سے محروم رہ جاتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنی عبادت کرنے والا، اپنی فرما برداری کرنے والا، اپنا ذکر و شکر کرنے والا بنائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔